क्या आप नहीं समझते कि जनरल बाजवा का कोर्ट मार्शल होना चाहिए? एक सिटिंग आर्मी चीफ इस तरह की 25 साफियों से बात कर रहा है और इतनी खतरनाक बात कर रहा है। देखिए, बात यह है कि कोर्ट मार्शल की मैंने तो पहले बात की कि अगर हाजिर सर्वस लोगों का हो सकता है तो साबक जिन्होंने ये बीज बोया और इनको इस्तेमाल किया और हाजिर सर्वस उनके जूनियर जो थे वो इस्तेमाल हो गए रियासत के खिलाफ, तो फिर उनके खिलाफ क्यों नहीं होना चाहिए? और जिस काज के लिए 75 साल कौम जो है वो पेट पे पत्थर बांध कर रूखा सूखा खाकर उनको आज़ादी दिलवाने के लिए एक अपने अरमान लेकर आज तक बैठी हुई है, उस पर अगर किसी ने शब खून मारा है, उसके खिलाफ किसी ने साजिश की है, तो उसको कटहरे में क्यों नहीं खड़ा किया जाना चाहिए? वो भले जितना भी ताकतवर हो। देखें, बात यह है कि हुकूमतें कार्रवाई नहीं करती। हुकूमतें अगर कार्रवाई करती हैं, जो पिछले 4 साल हुई हैं, उसको इंतकाम कहा जाता है। उसको पसंद नापसंद की बुनियाद पे आप बलि चढ़ाते हैं अपने मुखालफीन को। जो 2017 में हुआ, जो 2018 में हुआ, जो 2019 में हुआ, ये अदारों का काम होता है। अदारे इंडिपेंडेंट होते हैं, अदारे रियासत के होते हैं। आइन कानून के मुताबिक अदारे रियासत के जो होते हैं वो बाइख्तियार होते हैं, उनको एक्शन लेना चाहिए। क्यों नहीं एक्शन लिया जाता? यही तो कोई हुकूमत है जो अपोजिशन में बैठा है वो सवाल करता है, और ये जो आप सवाल करते हैं वही मैं सवाल करता हूँ। जबरदस्ती सवाल है जी। सीट एडजस्टमेंट जो है उसके बगैर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो आइंदा इंतखाबात में कोई अक्सरियत हासिल कर सकेगी? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसकी ये भी रूमर्स आ रही हैं कि वो आइंदा इंतखाबात में आपके मद्दे मुकाबला? ये देखें, ये बात तो दुरुस्त है कि जो कौमी हुकूमत है वो कोई इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है। वो एक कौमी हुकूमत का हिस्सा सारी जमातें ज़रूर हैं। इंतखाबात अपने प्लेटफार्म से एक दूसरे के मद्दे मुकाबल ही लड़ेंगी, यहाँ तक तो दुरुस्त है। और रही बात जो आपने दूसरा अक्सरियत की, तो मैं आपको खिदमत में अर्ज़ कर चुका हूँ कि 97 में क्या हमने इंतखाबी इत्तेहाद किया था, 2/3 अक्सरियत जब ली थी। 2013 में क्या हमने इंतखाबी इत्तेहाद किया था या सीट एडजस्टमेंट की थी? 2018 में जब हमारे साथ तमाम तर इस्तेमाल किए गए तब भी हमने पंजाब में अक्सरियत हासिल कर ली थी। तो आज तो अल्लाह का शुक्र है। अच्छा मियां साहब, जो आप सारी एग्जांपल दे रहे हैं उस वक्त हालात कुछ बेहतर थे, अब महंगाई का जो दिन है वो सारा मलबा आपके ऊपर पड़ रहा है, तो आप किस तरह समझते हैं कि 2/3 अक्सरियत लेंगे? दूसरा, पीपल्स पार्टी कहती है इंतखाबात अपने वक्त पर होंगे, क्या मुस्लिम लीग नून ये चाहती है कि इंतखाबात वक्त पर हों? बात बड़ी क्लियर है कि मुस्लिम लीग नून जो है एक लम्हा इंतखाबात आगे नहीं चाहती। मुस्लिम लीग नून वक्त पे आज़ादाना मुनसिफाना लेवल प्लेइंग फील्ड चाहती है। मुस्लिम लीग चाहती है कि हर जमात को ये हक हासिल होना चाहिए, हर जमात के वोटर को आज़ादी होनी चाहिए कि वो PTI हो या कोई जमात हो, मगर जिन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ 9-10 मई का मनसूबाबंदी की है उसको आप सियासी जमात नहीं कह सकते, उसको सियासी क़यादत नहीं कह सकते। और ये बात 9-10 मई को वाज़िया नहीं हुई, ये 2014 में भी साबित हुआ था कि ये एक मखसूस सोच की हामिल क़यादत है जो ताकत के बलबूते पे हर चीज़ को कंट्रोल करना चाहती है, जो एक एजेंडे पे पाकिस्तान को बर्बाद करने के लिए आई है। और उसके जो सहूलतकार हैं वो माल बनाने के लिए इसका साथ दे रहे हैं। आज चीज़ें साबित हो रही हैं कि अदारों में बैठे जो लोग थे कई माल बना गए और कई गैर मुल्की एजेंडे पे मुल्क को बर्बाद कर गए इसके साथ मिलकर। साहब, आप आइन और कानून की बात कर रहे हैं और बार बार इदारों को भी तलकीन कर रहे हैं कि वो आइन और कानून के मुताबिक अमल करें, तो क्या आइन और कानून में नहीं लिखा कि असम्बली तहलील होती है तो 90 रोज बाद इलेक्शन कराने हैं? उस वक्त आइन और कानून किधर गया? आप जो बात एक बार बार सवाल करते हैं तो आप बार बार वही जवाब सुनते भी हैं कि क्या पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के हालात जो इन्होंने पैदा कर दिए गए थे और आज चीज़ें वो साबित हो रही हैं
کہ جو بربادی اور تباہی انہوں نے کرنی تھی انتخابات کے نام پہ، اس سے بچتے بچتے ہم پاکستان کو یہاں تک لے کے آئے، اور اپنی پاپولیرٹی اور آپ جیسے ساتھیوں کا سوال سن سن کے ہم جواب اس انداز میں یا کھل کے نہ دیتے رہے، محض اس لیے کہ ہمیں پاکستان کا وقار، پاکستان کی آزادی، پاکستان کی سلامتی جو تھی وہ عزیز تھی۔ اور 9-10 مئی کو آپ کو جواب مل گیا کہ یہ لوگ کیا چاہتے تھے انتخاب کے نام پہ۔ آخری جب تک الیکشن کمیشن جو ہے کسی جماعت کے اوپر جو ہے پابندی نہیں لگاتا، اس کو رائٹ ہے کہ وہ اپنا جو ہے وہ کام کرے ملک کے اندر، تو آئندہ الیکشن کے اندر پی ٹی آئی کو تو ملنی چاہیے نا یہ جو ہے آزادی کہ وہ اپنی کمپین کرے، کیونکہ الیکشن کمیشن ابھی پابندی آپ بالکل فکر نہ کریں، آپ بالکل آزادی سے جس کو چاہتے ہیں ووٹ دیں، اور کوئی شکل صورت ایسی نہیں ہے کہ ہم کسی سیاسی جماعت پر پابندی کا تصور کریں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ہم ہر حال میں پاکستان مخالف قوتوں کے اعلی کار جو ہیں، پاکستان کو برباد کرنے والے 9-10 مئی کے ماسٹر مائنڈ جو ہیں، ان کو اگر کوئی رعایت دے گا کوئی قاضی وقت کا، اس کو کسی طور پر پاکستانی قوم برداشت نہیں کر سکتی۔ ہمیں پاکستان زیادہ عزیز ہے اپنی جان سے۔ بہت شکریہ۔ ثابت ہو رہی ہیں کہ جو بربادی اور تباہی انہوں نے کرنی تھی انتخابات کے نام پہ، اس سے بچتے بچتے ہم پاکستان کو یہاں تک لے کے آئے، اور اپنی پاپولیرٹی اور آپ جیسے ساتھیوں کا سوال سن سن کے ہم جواب اس انداز میں یا کھل کے نہ دیتے رہے، محض اس لیے کہ ہمیں پاکستان کا وقار، پاکستان کی آزادی، پاکستان کی سلامتی جو تھی وہ عزیز تھی۔ اور 9-10 مئی کو آپ کو جواب مل گیا کہ یہ لوگ کیا چاہتے تھے انتخاب کے نام پہ۔ آخری جب تک الیکشن کمیشن جو ہے کسی جماعت کے اوپر جو ہے پابندی نہیں لگاتا، اس کو رائٹ ہے کہ وہ اپنا جو ہے وہ کام کرے ملک کے اندر، تو آئندہ الیکشن کے اندر پی ٹی آئی کو تو ملنی چاہیے نا یہ جو ہے آزادی کہ وہ اپنی کمپین کرے، کیونکہ الیکشن کمیشن ابھی پابندی آپ بالکل فکر نہ کریں، آپ بالکل آزادی سے جس کو چاہتے ہیں ووٹ دیں، اور کوئی شکل صورت ایسی نہیں ہے کہ ہم کسی سیاسی جماعت پر پابندی کا تصور کریں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ہم ہر حال میں پاکستان مخالف قوتوں کے اعلی کار جو ہیں، پاکستان کو برباد کرنے والے 9-10 مئی کے ماسٹر مائنڈ جو ہیں، ان کو اگر کوئی رعایت دے گا کوئی قاضی وقت کا، اس کو کسی طور پر پاکستانی قوم برداشت نہیں کر سکتی۔ ہمیں پاکستان زیادہ عزیز ہے اپنی جان سے۔ بہت شکریہ۔